बैठो शेरे। फाजिल अली खान शेर खान से मुखातिब हुआ और तफसील से बताओ क्या हुआ है। शेर खान मुअद्दबाना अंदाज में उसके सामने बैठ गया। शेर साहब, आपके जाने के कोई घंटा डेढ़ बाद एपीएम पार्टी का एक छोटा सा जुलूस नमूदार हुआ और आहिस्ता आहिस्ता उसकी तादाद में इजाफा होता गया, लेकिन फिर भी NON पार्टी की तादाद मजबूरी तौर पर उनसे ज्यादा रही। शुरकाए जुलूस एक दूसरे के खिलाफ नारे लगा रहे थे। मौका देखकर मैंने पिस्तौल से फायर करके एपीएम पार्टी का एक बंदा जख्मी कर दिया। उन्होंने भी हथियार छुपाए हुए थे। जवाबी फायरिंग से NON पार्टी के 2 बंदे ढेर हो गए और फिर हाथापाई शुरू हो गई। काफी लोग जख्मी हुए। ये झगड़ा शायद देर तक जारी रहता, मगर पुलिस ने मुदाखलत करते हुए लाठीचार्ज शुरू कर दिया। पहले तो पुलिस की नाकाफी नफरी के सामने शुरकाए जुलूस डटे रहे। बाद में पुलिस को मजीद कुमक मिल गई। आंसू गैस के मुसलसल इस्तेमाल और लाठीचार्ज से पुलिस ने दोनों जुलूस मुंतशिर कर दिए और मैं भी वापस चला आया। पीछे पुलिस जख्मियों को अस्पताल पहुंचा रही थी। गुड, फाजिल तहसीन आमेज लहजे में बोला। इसका मतलब है माहौल गर्म है। जी सेठ साहब, चलो हमारा काम तो खत्म हुआ, आगे एपीएम जाने और NON। मगर सेठ साहब, हमारे 3 बंदे जो हवालात में हलाक हो गए हैं, उनका क्या होगा? उनका तो जो कुछ होगा अगले जहान ही होगा। अलबत्ता उनकी हलाकत में दिलशाद अमीन का हाथ है और वो इस हरकत की पादाश में वो आसानी से मुअत्तल हो जाएगा। तुम 2 आदमी भेज दो जो उसकी ताड़ में रहें और मौका मिलते ही उसे ठिकाने लगा दें। अब यूं भी हम पे कोई शक नहीं करेगा। सबका ध्यान NON पार्टी की तरफ जाएगा। इंस्पेक्टर दिलशाद के मरने का हमें क्या फायदा होगा सेठ साहब? गद्दा है तू, बेवकूफ। इंस्पेक्टर दिलशाद ने छापा मारकर हमारे 2 आदमी और माल अपने कब्जे में लिया हुआ है। जज जी, शेरा गड़बड़ाकर बोला। तो क्या हम हाथ पे हाथ धरे बैठे रहेंगे? बदला नहीं लेंगे? लेंगे सेठ साहब, बिल्कुल लेंगे, शेरा गर्मजोशी से बोला। इसका दूसरा फायदा ये होगा कि दिलशाद अमीन के रास्ते से हटते ही हमें अपना माल बशमूल दोनों आदमियों के वापस मिल जाएगा और नए आने वाले इंस्पेक्टर तक हम ये कहानी किसी जरिए से पहुंचा देंगे ताकि वो दिलशाद अमीन के अंजाम से इबरत हासिल कर सके और इस तरह आप आहिस्ता आहिस्ता कराची के बेताज बादशाह बन जाएंगे। पूरे पाकिस्तान की बात करो शेरे, पूरे पाकिस्तान की। कराची के बेताज बादशाह तो हम आज भी हैं। वो तो है सेठ साहब, शेरे के लहजे में खुशामद कूट कूट कर भरी हुई थी। दरअसल मेरा मतलब था कि कुछ लोग इस हकीकत से बेखबर हैं, उनको भी पता चल जाएगा। अच्छा, एक खास बात सुनो। फाजिल का लहजा सरगोशाना सा हो गया था। हुक्म करें सेठ साहब, वो हम तंगोश हो गया। शेरे, ये बात खूब ज़हन नशीन कर लो कि अभी जो कुछ हम तुम्हें बताने लगे हैं उस बात की भंक भी किसी और के कानों में पड़ गई तो समझो तुम्हारी जिंदगी खत्म। और अगर तूने इस राज की हिफाजत की और ये काम बखैरों को भी सर अंजाम दिया तो यकीन मानो हम तुम्हारी जिंदगी बदल देंगे। अगर हम पाकिस्तान के बेताज बादशाह होंगे तो हमारा दस्ते रास्त होने का शरफ तुझे हासिल रहेगा। तुम देखना तुम्हें कितनी इज्जत, कितनी दौलत और कितना अरूज मिलता है। आप हुक्म करें सेठ साहब। इससे पहले भी शेरा आपका गुलाम था और आइंदा भी आपकी गुलामी में फख्र महसूस करेगा। और जहाँ तक आपके राज का ताल्लुक है, शेरे का सर तो कट सकता है, उसके होंठों से कोई ऐसी बात नहीं निकल सकती जो आपके मफाद के खिलाफ हो। गुड। शेरे का खुशामदी लहजा फाजिल अली खुश कर गया था। अच्छा ये बताओ, कभी पिशावर गए हो? नहीं सेठ साहब। कराची में किसी खुफिया एजेंसी के बंदे से वाकफियत है? उसने पूछा और इस मर्तबा भी शेरे का जवाब नफी में था। तो यूं करो, तुझे हम एक बंदे का एड्रेस बताते हैं, तूने चंद दिनों के अंदर उससे दोस्ती गांठनी है। ठीक है सेठ साहब, लेकिन ख्याल रहे वो बंदा खुफिया एजेंसी का है। तूने यूं उसे दोस्ती लगानी है कि उसे बिल्कुल शक न हो कि तुम सोचे समझे मंसूबे के तहत उसकी जानिब बढ़ रहे हो। ठीक है सेठ साहब, लेकिन क्या मैं सोच सकता हूं कि उससे दोस्ती करने का मकसद क्या है? क्यों नहीं, हम तुम्हें सारी सूरत हाल से आगाह किए देते हैं ताकि किसी गलती का अमकान न रहे। शेर खान उसकी जानिब मुतवज्जो हो गया।
یہ جو تم جانتے ہوئی ہوگے کہ جو کچھ ہمارے پاس ہے ہم نے محنت سے حاصل کیا ہے۔ جی، شعرا مختصراً بولا اور فاضل علی کی بات جاری رہی۔ ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے شاید ہم اتنی جلدی اس کے حصول میں کامیاب نہ ہوتے اگر ہمیں بلیک لیکوڈ کا سہارا نہ ملتا۔ جانتے ہو بلیک لیکوڈ کیا ہے؟ نہیں سیٹھ صاحب، یہ ایک بین الاقوامی تنظیم ہے۔ مختصراً یہ سمجھ لو کہ ایک ایسی تنظیم جس کا مقصد پوری دنیا پر ہولڈ قائم کرنا ہے۔ اس تنظیم کو امریکہ جیسی سپر پاور کی مدد حاصل ہے۔ مختلف ممالک کے بڑے بڑے شہروں میں اس تنظیم نے مقامی افراد کو ہائر کیا ہوا ہے۔ کراچی میں ان کے نمائندے ہم ہیں اور جتنے بھی ہمارے آدمی ہیں وہ در پردہ بلیک لیکوڈ کے لیے ہی کام کرتے ہیں۔ تجھے یاد ہوگا کہ چند دن پہلے کچھ سفید فام مہمان ہمارے پاس آئے تھے، وہ بلیک لیکوڈ کے ہی نمائندے تھے۔ اسی دن انہوں نے مجھے بتایا کہ اگلے چند ماہ میں تنظیم کے سرکردہ افراد کا اجلاس ہونے والا ہے جس میں پاکستان کے تمام شہروں کے اندر کام کرنے والے نمائندوں کا مشترکہ سربراہ چنا جائے گا، اور اس مقصد کے لیے تنظیم کی نگاہ میں 2 بندے ہیں۔ ایک کا تعلق پشاور سے ہے اور اس کا نام اکبر علی خان ہے۔ اکبر علی خان ایک بہت بڑا بزنس مین ہے، دوسرا نام ہمارا ہے۔ اب ان چند ماہ میں جن کی کارکردگی اچھی رہی وہ پاکستان میں کام کرنے والے بلیک لیکوڈ کے تمام ارکان کا سربراہ بن جائے گا۔ آپ کی بات مجھے اچھی طرح سمجھ آ گئی ہے سیٹھ صاحب، شعرا اعتماد سے بولا، مگر یہ سوال ہنوز تشنا ہے کہ خفیہ ایجنسی کے فرد سے دوستی گانٹنے کا مقصد کیا ہے۔ ایسے لوگوں سے تو ہمیں دور بھاگنا چاہیے، درست، لیکن اس میں بھی ایک راز پوشیدہ ہے، وہی تو میں جاننا چاہ رہا ہوں۔ تو نے کسی ذریعے سے اس تک یہ بات پہنچانی ہے کہ اکبر علی خان بلیک لیکوڈ کا رکن ہے اور بس، باقی کام وہ خود سنبھال لیں گے۔ فاضل علی خان کی بات سن کر شعرا سوچ میں پڑ گیا اور چند لمحوں بعد بولا، سیٹھ صاحب گستاخی معاف، ایک بات پوچھوں؟ شعرے تم بلاتر تو ہر قسم کی بات کر سکتے ہو، اب تم پہلے والے شعرے نہیں رہے۔ مہربانی سیٹھ صاحب، میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جیسے آپ اس بات سے واقف ہیں کہ اکبر علی خان پشاور میں بلیک لیکوڈ کا نمائندہ ہے، اسی طرح وہ بھی تو اس بات سے واقف ہوگا کہ آپ کراچی میں بلیک لیکوڈ کے مفادات کے لیے کام کرتے ہیں۔ شاید فاضل علی تیزی سے بولا اور پھر ایک لمحہ غور کرنے کے بعد کہنے لگا، بلکہ یقیناً وہ بھی ہم سے واقف ہوگا۔ غالباً تمہارا مقصد ہے وہ بھی میری طرح خفیہ ایجنسی سے رابطہ کر سکتا ہے۔ اس بارے تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، البتہ یہ بات یقینی ہے کہ اگر اسے خفیہ ایجنسی نے گرفتار کر دیا تو اسے آپ کے بارے میں اگلوانے میں انہیں کوئی دقت پیش نہیں آئے گی، کیونکہ ایجنسی کے لوگ جس طرح تفتیش کرتے ہیں اس سے آپ اچھی طرح واقف ہوں گے۔ یہ ظالم پتھروں کو بھی بولنے پر مجبور کر دیتے ہیں، اکبر علی خان تو پھر بھی ایک انسان ہے۔ شاباش شیرے شاباش، جی خوش کر دیا، اس کا مطلب ہے ہمارا انتخاب ٹھیک ہے، گڈ، ویری گڈ۔ اس طرف تو ہمارا دھیان ہی نہیں گیا۔ بہرحال اکبر علی خان کو ہم نے ہر صورت راستے سے ہٹانا ہے، اس بارے میں کچھ سوچو، ایسے کہ کوئی ہم پہ شک بھی نہ کرے۔ سیٹھ صاحب، اکبر علی خان ایک بہت بڑا بزنس مین ہے، اور یہ تو آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ اتنے بڑے بزنس مین کے درجنوں مخالف ہوں گے، تو کیوں نہ اس کے کسی مخالف کے کندھے پر بندوق رکھ کر اکبر علی شاہ کو نشانہ بنایا جائے۔ شیرے، آج تو تیرا دماغ بہت دور کی کوگیاں لا رہا ہے۔ تیری اس بات سے تو مجھے وہ اسماعیل شاہ غازی یاد آ گیا ہے، کہیں اس کے تھانے سے فرار ہونے میں میرے کسی ایسے ہی دشمن کا ہاتھ تو نہیں جو اسماعیل کو میرے خلاف استعمال کرنا چاہتا ہو؟ ایسا ممکن تو ہے مگر یقینی نہیں، کیونکہ اس کے فرار ہوئے مہینے سے زیادہ عرصہ گزر گیا۔ اگر اس مقصد کے لیے اسے کسی نے فرار کرایا ہوتا تو اب تک خدا نخواستہ آپ پر قاتلانہ حملہ ہو چکا ہوتا، لیکن پھر بھی اس امکان کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو اپنی سیکورٹی میں اضافہ کر دینا چاہیے۔ اب یہ سارا انتظام تیرے سپرد ہے شیرے، ہمیں تم پہ کلی اعتماد ہے۔ یہ آپ کی کرم نوازی اور بڑا پن ہے سیٹھ صاحب کہ اس نااہل کو اتنی اہمیت دے دی۔ بہرحال پھر بھی میں اپنی پوری کوشش کروں گا کہ جناب کی حفاظت میں کوئی وقیقہ فروگزاشت نہ ہونے پائے۔ چلو یہ تو ہو جائے گا، لیکن اکبر علی خان کا کیا کریں؟ اس کی سرکوبی کے لیے مجھے خود پشاور جانا پڑے گا۔ چلے جاؤ اور اپنے ساتھ 1-2 پٹھان بھی لے جاؤ،
ताकि तुम्हें वहाँ ज़बान की प्रॉब्लम पेश ना आए। ज़बान की प्रॉब्लम तो खैर नहीं होगी क्योंकि मैं खुद भी पठान हूँ और पश्तो बोलना अच्छी तरह जानता हूँ। अलबत्ता अजब खान को ज़रूर साथ ले जाऊँगा कि वो पेशावर से ताल्लुक़ रखता है। तुम पठान हो? फाजिल अली खान के लहजे में हैरत थी। हम तो तुझे सिंधी समझ रहे थे। मेरे अजदाद का ताल्लुक अटक से था सेठ साहब, और मैं इस असलन सागरी पठान हूँ। अलबत्ता मेरी पैदाइश जो कि कराची की है, इसलिए सिंधी भी अच्छी तरह बोल लेता हूँ। ठीक है शेरे, अब तुम फिलफौर पेशावर जाने की तैयारी करो। मुझे एक हफ्ते के अंदर रिजल्ट चाहिए और बेफिक्र रहो, इनाम तेरी तवक्को से भी बढ़कर मिलेगा। आपकी खुशी ही मेरा इनाम है सेठ साहब, खुशामदी लहजे में कहते हुए वो उठ खड़ा हुआ और फिर मुअद्दबाना अंदाज में सेठ फाजिल को सलाम करते हुए कमरे से बाहर की जानिब चल दिया। खुशी के मारे उसके कदम जमीन पर नहीं पड़ रहे थे। आज उसे सेठ ने जो अहमियत दी थी और जितनी उसकी तारीफ की थी, उसके बारे में उसने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था, और अब उसका ज़हन पेशावर जाकर अकबर अली खान से निपटने की तरकीब सोचने में मसरूफ था। इसके साथ ही हमारी आज के एपिसोड का इख्तिताम हुआ। कहानीकार चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। शुक्रिया।